अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ग्रेड 7 की इंग्लिश का एक पेपर आपकी खिदमत में शेयर करने जा रहे हैं। हमारे पास ये वर्जन ए है, फाइनल टर्म 2026 का पेपर है ग्रेड 7 का। ऑब्जेक्टिव वाले पार्ट में पहला एमसीक्यूज है, आई लव माई कंट्री एंड वांट टू सेक्रीफाइस माई लाइफ फॉर डैश। तो एट लगेगा, सेक्रीफाइस माई लाइफ फॉर एट का ऑप्शन करेक्ट है। व्यूअर्स, मैं सिर्फ दुरुस्त जवाब बताऊँगा और दुरुस्त जवाब हमने हाईलाइट की हुई है। Question 2. Pick the sentence with correct use of apostrophe. तो सी ऑप्शन देखिए, माई सिस्टर फोन इज रिंगिंग। और फिर क्वेश्चन 3 देखिए, आइडेंटिफाई द प्लूरल फॉर्म ऑफ बुक शेल। तो बुक शेल्स लगेगा, शेल्फ की प्लूरल हमारे पास शेल्स बनेगी, बुक शेल्स। ए वाला ऑप्शन ठीक है। क्वेश्चन 4, चूज द करेक्ट पेयर ऑफ होमोग्राफ्स। होमोग्राफ्स वो वर्ड होते हैं जिसकी स्पेलिंग एक जैसी हो लेकिन माने मुख्तलिफ हो। यहाँ पर लीड और लीड, स्पेलिंग तो एक जैसी है लेकिन एक लीड, एक दांत होता है, दांत को कहा जाता है, और दूसरा लीड करने को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 5 है, चूज़ द वर्ड विथ करेक्ट यूज़ ऑफ सफिक्स एबल। तो एबल से पहले प्रिफेरेबल लगेगा, प्रिफेरेबल। ए वाला ऑप्शन ठीक है। सवाल 6, फरवरी इज़ यूजुअली द डैश मंथ ऑफ द ईयर। तो फरवरी कभी 28 दिन का होता है, कभी 29 का, तो शॉर्टेस्ट होती है ये। डी ऑप्शन करेक्ट है। सवाल 7, पाकिस्तान, यहाँ पर कंडक्टेड लगेगा, पाकिस्तान कंडक्टेड इट्स न्यूक्लियर टेस्ट ऑन 28 मई 1998। सवाल 8, द ग्रुप ऑफ वर्ड है साइलेंट लेटर। तो ऑप्शन ए देखिए, डेब, ये डेब बड़ी जाती है, डेब, सवाल, ताम। हाँ, फिर इसी तरह क्वेश्चन 9, identify the linking verb in the given sentence. The world is large and home for all species. तो यहाँ पर is जो है linking verb है। सवाल 10, select the adjective derived from the following word. attract, तो attract की adjective attractive है। सवाल 11, select the sentence of the present perfect tense. बी ऑप्शन देखिए, the teacher has explained the lesson to the students. सवाल 12, My mother cooks delicious food. Pick the correct structure of the sentence. तो subject verb agreement, सी वाला ऑप्शन ठीक है। सवाल 13, What does the acronym WTO stands for? तो WTO का मतलब होता है World Trade Organization। फिर सवाल 14, Identify the sentence with the correct punctuation. तो सी ऑप्शन देखिए, सारा said, यहाँ पर इसने जो कहा है इसको कॉमा में बंद कर दिया गया है, आई लव रीडिंग। सवाल 15, आइडेंटिफाई द सेंटेंस विद द थर्ड पर्सन पॉइंट ऑफ व्यू। सी ऑप्शन देखिए, शी इज़ द बेस्ट एथलीट इन हर कॉलेज। सवाल 16, विच सेंटेंस इज कैपिटलाइज करेक्टली। ए ऑप्शन ठीक है, द ब्लू मास्क इज़ ऑल्सो नोन एज सुल्तान अहमद मास्क। ब्लू मास्क की प्रॉपर नाउन है, तो ये वाला ऑप्शन ठीक है। इस तरह इसको कैपिटल लिखा गया है, इसका पहला वर्ड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सवाल 17 देखिए, सेलेक्ट द मीनिंग ऑफ वाइटल। वाइटल की मानी फंडामेंटल की है। सवाल 18, हाउ मेनी सिलेबल्स आर देयर इन द वर्ड स्ट्रेंथ्स, 1 सिलेबल है। सवाल 19, फिल इन द ब्लैंक्स टू मेक प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। तो यहाँ पर देखिए, अहमद हैज़ बीन लिविंग इन ऑस्ट्रेलिया फॉर 10 ईयर, फॉर लगेगा। सवाल 20, चूज़ एन इम्पेरेटिव सेंटेंस। पॉजिटिव सेंटेंस इनमें कौन सी है, क्लीन द रूम। ए वाला ऑप्शन ठीक है, यहाँ पर हुक्म दिया गया है इम्पेरेटिव सेंटेंस से कि कमरे को साफ करे। फिर सवाल 21, आइडेंटिफाई द फिगर ऑफ स्पीच, शी इज़ एज काइंड एज एन एंजल। तो वो फरिश्ता की तरह मेहरबान है, तो यहाँ पर सिमिली इस्तेमाल हुई है। सवाल 22, चूज़ द करेक्ट पेयर ऑफ होमोफोन्स। सेल और सेल, होमोफोन्स वो वर्ड होते हैं जिसकी स्पेलिंग मुख्तलिफ हो लेकिन उनकी प्रोनाउंसिएशन एक जैसी हो, सेल और सेल। ये वाला ऑप्शन ठीक है। सवाल 23, पिक द करेक्ट मीनिंग ऑफ द इडियम वंस इन अ ब्लू मून। इसका मतलब है शाज़ व नादिर, कभी कभार, टू डू समथिंग रेयरली। सवाल 24, चूज़ द डिक्लेरेटिव सेंटेंस। डिक्लेरेटिव सेंटेंस हमारे पास ऑप्शन सी है, सारास फेरट इज़ रियली क्यूट। क्वेश्चन नंबर 25 है, चूज़ द करेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच
of sentence. Akif said, I have finished my work. सी ऑप्शन देखिए, Akif said that he had finished his work. सवाल 26, आइडेंटिफाई द मीनिंग ऑफ proverb. When in Rome, do as the Roman do. तो इसका मतलब होता है यू शुड ऑलवेज रिस्पेक्ट द कस्टम्स ऑफ द प्लेस यू आर विजिटिंग. सवाल 27, चूज द करेक्ट सेंटेंस विद अ मेटाफोर. ऑप्शन ए देखिए, बिलाल इज़ अ ब्राइट स्टार इन आवर क्लास. ए ऑप्शन दुरुस्त है. फिर यहाँ पर रीड द फॉलोइंग पोएम केयरफुली. एक पोएम दिया गया है स्टेंजा 1, 2, 3. इसको वीडियो पास करके बार बार स्टडी करी, क्योंकि सवालात इसी से ली गई है तो मैं सिर्फ दुरुस्त आंसर बताऊंगा क्योंकि फिर वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी. तो सवाल 28 से, व्हाट टाइप ऑफ हेयर डज द लिटिल बॉय हैव. तो स्टेंजा नंबर 1 में है विथ कर्ली हेयर. इसके बाल कैसी थी? कर्ली. सी ऑप्शन ठीक है. सवाल 29, वाई डिड एवरीबॉडी लव द बॉय. ए ऑप्शन देखिए, ही ऑलवेज टोल्ड द ट्रूथ, क्योंकि वो हमेशा सच बोलता था. फिर सवाल 30 है, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ द फ्रेजल वर्ब ट्रोटेड अप. ट्रोटेड अप की मानी लेफ्ट की है. सवाल 31, डिस्क्राइब द ट्यून ऑफ द पोएम. तो ये मोटिवेशनल पोएम है. और आखिरी ऑब्जेक्टिव सवाल 32 है, व्हाट इज़ द मेन आइडिया ऑफ द पोएम. तो डी ऑप्शन देखिए, स्पीकिंग द ट्रूथ वेन्स द हार्ट ऑफ एवरीवन. और डी ऑप्शन करेक्ट है. और फिर भी और सब्जेक्टिव वाले पार्ट के क्वेश्चंस और उनके आंसर भी आपके साथ शेयर करेंगी, लेकिन वीडियो को लाइक कीजिए. और गुजारिश है तमाम दोस्तों से, जितनी भी दोस्त वीडियो देख रहे हैं सभी से गुजारिश है कि लाइक के साथ सब्सक्राइब वाले बटन को दबाइए. सब्सक्राइब वाले बटन को दबाने का फ़ायदा ये होगा कि हमारी हर पेपर आपको बर वक्त मिलेगी. तो सभी दोस्त सब्सक्राइब को अभी दबाएँ. और यहाँ पर सब्जेक्टिव वाले पार्ट की सवालात भी आप देख सकते हैं वीडियो पास करके. सवाल 33, इसी तरह सवाल 34 और 35. तो इसकी सोल्यूशन हम बताने वाले हैं इसी वीडियो में. पहला एक डायलॉग है दो दोस्तों के दरमियान फेवरेट गेम्स के बारे में. और सवाल नंबर 34 में एक पैराग्राफ दिया गया है जो कि फुल ऑफ एरर्स है, इसमें गलतियाँ है. तो इसकी दुरुस्त पैराग्राफ इसी वीडियो में हम एक्सप्लेन करेंगे. और फिर पैराग्राफ के अलावा आपको एक एनर्जी ड्रिंक्स दिया गया है, कोल्ड ड्रिंक्स. तो इसकी इफ़ेक्ट्स नुकसानात पर भी आपने क्या करना है, 10 सेंटेंस लिखने हैं, तो वो भी दिखाएंगे. फिर इसके बाद सवाल 36 में पैराग्राफ दिया गया है और इन्हीं से सवालात ली गई है, तो इसकी आंसर भी बताएंगे. तो चलते हैं जवाबात की जानिब. तो सवाल नंबर 33 आपने नोट कर लिया होगा. ये एक डायलॉग आया हुआ था फेवरेट गेम्स के बारे में दो दोस्तों के दरमियान. तो यहाँ पर ये डायलॉग लिखा गया है, इमरान अस्सलाम वालेकुम ताहिर. फिर ताहिर जवाब देता है वालेकुम सलाम. तो इसी तरह वीडियो फास्ट करके इसको याद कर ले. और फिर सवाल 33 में जो पैराग्राफ दिया गया था जिसमें गलतियाँ थी, तो गलतियाँ फाइंड आउट कर दी गई है, बोल्ड लिख की गई है. और यहाँ पर दुरुस्त पैराग्राफ नीचे लिखा गया है. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कोल्ड ड्रिंक्स की तस्वीर दी गई थी कि हमारी सेहत पर क्या असरात डालती है. तो कोल्ड ड्रिंक्स के बारे में 10 जुमले लिखी है. तो यहाँ पर वीडियो पास करके इसको भी याद कर ले, इसको भी तैयार कर ले. और फिर सवाल 36 में जो पैराग्राफ दिया गया था और उसी से जो आंसर ली गई थी, तो ये रही उसी पैराग्राफ की जवाबात. आखिरी क्वेश्चन लिसनिंग स्पीकिंग का होगा, एक्टिविटी बेस. तो यू कैन सी मी इन स्कूल, आप मुझे स्कूल में देख सकते हैं. आई यूज़ रेड पेन, मैं रेड पेन इस्तेमाल करता हूँ. आई टीच इन स्कूल, स्कूल में टीचिंग करता हूँ. आई हैव अ बोर्ड मार्कर, तो मैं क्या हूँ, तो ये एक टीचर है. फिर इसी तरह दूसरा क्या है, दूसरी प्रोफेशन, आई एम अ हैंडी मैन. यू सी मी नियर वाटर पाइप्स, आई कैन फिक्स रनिंग टेप्स, माई नेम स्टार्ट्स विथ पी. तो ये एक प्लम्बर है. और फिर इसी तरह प्रोफेशनल 3 क्या है, आई वर्क इन लेबॉर्ट्री, ये क्या है, और प्रोफेशनल 4 क्या है. तो वीडियो पास करके इस पर भी गौर कर ले. यहाँ पर यूर्स तमाम प्रोफेशंस के आंसर आप मुलाहिजा कर सकते हैं. इसके बाद आखिर में आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा जिसकी आपने दुरुस्त रीडिंग करनी होगी. तो प्रैक्टिस के लिए इसी पैराग्राफ को स्टडी कीजिए, इसकी रीडिंग कीजिए. अभी व्यूअर्स हमारे पास यहाँ पर वर्जन ए का पेपर मुकम्मल हो गया. अभी ये वर्जन बी है, तो वर्जन बी को भी आखिर तक वॉच कर लिया करिए. वर्जन बी में पहला MCQs है, आसिफ ब्रॉट हॉनर टू हिज विलेज बाय विनिंग अ गोल्ड मेडल. यहाँ पर हिज लगेगा. क्वेश्चन 2 यहाँ पर आए हुए है कि पिक द सेंटेंस विद करेक्ट यूज ऑफ अपॉस्ट्रोफी. तो बी ऑप्शन देखिए, यूर चिल्ड्रन हेयर इज ब्राउन. सवाल 3, आइडेंटिफाई द प्लूरल फॉर्म ऑफ डॉक्टर ऑफ साइंस.
تو ڈاکٹر ڈاکٹرز بنے گا، ڈاکٹرز آف سائنس، بی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال 4 چوز دا کریکٹ پیئر آف ہوموگراف۔ تو یہ سوال مختلف تھا ورژن اے میں، لیکن جہاں پر سپیلنگ ایک جیسی ہو تو وہ ہوموگراف ہوگی۔ ایک لپ ویور بائی کو کہا جاتا ہے اور ایک لپ اس کی معنی چھوڑنے کے ہے۔ سوال 5 چوز دا ورڈ وتھ کریکٹ یوز آف سفکس ایبل فلیکسیبل، بی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال 6 فیبروری از یوزولی دا شارٹیسٹ منتھ آف دا ایئر، یہ کویشچن بھی ریپیٹ ہوا ہے۔ پھر اس کے بعد سوال 7 ہے پاکستان کنڈکٹیڈ اٹس نیوکلیئر ٹیسٹ آن 28 مئی 1998، یہاں پر تھرڈ فارم لگے گا کنڈکٹیڈ۔ سوال 8 دا گروپ آف ورڈ ہیز سائلنٹ لیٹر، آنسر نائٹ لیسن، سی آپشن ٹھیک ہے۔ سوال 9 آئیڈینٹیفائی دا لنکنگ ورب ان دا گیون سینٹینس، دا سوپ ٹیسٹ گریٹ، ٹیسٹ جو ہے یہ لنکنگ ورب ہے۔ کویشچن 10 سلیکٹ دی ایڈجیکٹیو ڈیرائیوڈ فرام دا ورڈ سیلیبریٹ، سیلیبریٹری، یہاں بی آپشن لگے گا۔ کویشچن 11 سلیکٹ دی سینٹینس آف پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس، اے آپشن دیکھیے آئی ہیو انڈرسٹوڈ دی ایکویشن آف فوٹوسنتھسس۔ کویشچن 12 علی bought a new book، pick the correct structure of sentence، subject verb اور agreement۔ ہمارے پاس کویشچن 13 ہے what does the acronym UNICEF stand for، تو اس کا مطلب ہوتا ہے United Nations Children's Fund۔ سوال 14 identify the sentence with correct punctuation، بی آپشن دیکھیے what a beautiful day we should go outside۔ Question 15 identify the sentence with a third person point of view، سی آپشن دیکھیے she is the best athlete in her college، یہ کویشچن بھی ورژن اے میں آیا ہوا ہے۔ پھر کویشچن نمبر 16 ہے which sentence is capitalized correctly، اے آپشن دیکھیے the blue mosque is also known as سلطان احمد ماسک، اے آپشن کریکٹ ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے دوستو چھوٹی سی گزارش ہے، ویڈیو لائک کیجئے، لائک کرنا نہ بھولیے اور لائک کے ساتھ سبسکرائب والے بٹن کو دبائیے۔ سوال 17 سلیکٹ دا میننگ آف وائٹل، وائٹل کے معنی فنڈامنٹل کے ہے۔ کویشچن 18 ہاؤ مینی سیلیبل آر دیئر ان دا ورڈ اسٹرینتھنس، اسٹرینتھنس یہ 1 سیلیبل ہے۔ کویشچن 19 فل ان دا بلینکس ٹو میک پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس، آئی ہیو بین ٹیچنگ فار 14 years۔ کویشچن 20 چوز این امپیریٹیو سینٹینس، تو امپیریٹیو سینٹینس میں کسی کام کا حکم دیا جاتا ہے، تو پہلا آپشن دیکھیے ڈو یور ہوم ورک، اپنا ہوم ورک مکمل کری یا کری۔ کویشچن 21 آئیڈینٹیفائی دا فگر آف اسپیچ، لائف از لائک اے ہائی وے، تو لائک کو کمپیئر کیا گیا ہے ہائی وے کی طرح، سیمیلی کا آپشن کریکٹ ہے۔ سوال 22 چوز دا کریکٹ پیئر آف ہوموفونس، ہوموفونس کی پروننسیشن ایک جیسی ہوتی ہے لیکن معنی مختلف ہوتی ہے، سی اور سی۔ کویشچن 23 پک دا کریکٹ میننگ آف دا ایڈیم پیس آف کیک، پیس آف کیک کا مطلب ہوتا ہے ایزی، سم تھنگ ایزی ٹو ڈو یعنی بہت آسان۔ کویشچن 24 چوز دا ڈکلیریٹیو سینٹینس، دا سن از شائننگ، بی آپشن ٹھیک ہے۔ نیکسٹ کویشچن 25 چوز دا کریکٹ انڈائریکٹ اسپیچ، تو یہاں پر جملہ ہے Akif said I have finished my work، Akif said that he had finished his work۔ Question 26 identify the meaning of proverb all that glitters is not gold، یعنی ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی، every beautiful thing is not precious۔ پھر سوال 27 choose the sentence with a metaphor، تو آپشن دیکھیے بلال is a bright star in our class، یہاں پر بھی یہ 2 MCQs ورژن اے اور بی دونوں میں آئی ہوئی ہے۔ اس کے بعد 5 آبجیکٹیو اسی سٹینزا سی لی گئی ہے، تو سٹینزا 1 سٹینزا 2 اور سٹینزا 3 اس کو احتیاط کے ساتھ سٹڈی کریں۔ سوال 28 آئے ہوئے وہ ول ہیپی ٹو سی دا گراس، تو پہلی سٹینزا میں ہے if you can't be a bush be a bit of the grass، تو اس کا آنسر بنے گا and some highway happier make، ہائی وے بنے گا۔ سوال 29 which of the following factor determines your success according to the poem quality of work۔ سوال 30 what is the meaning of the phrase if you can't be the sun be a star، تو try to give your best۔ اور سوال 31 ہے
What lesson do you learn from the poem? تو اسی پوئم سے ہم سبق سیکھتے ہیں We should be the finest at our duty. اور آخری آبجیکٹیو سوال 32 سے What is the tune of the poem? تو یہ ایک موٹیویشنل ہے، اس میں موٹیویشن یعنی ترغیب دی گئی ہے۔ ورژن بی کے آنسر سبجیکٹیو والی پارٹ کے جوابات بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ یہاں پر یہ ڈائلاگ مختلف آیا ہوا ہے۔ رائٹ اے ڈائلاگ آف 10 سینٹینس فادر اینڈ سن آنیسٹی کے بارے میں ہے۔ اور سوال 34 ہے، یہاں پر ایک پیراگراف دیا گیا ہے جس میں بہت ساری غلطیاں ہیں۔ سوال 35 جو ہے یہ ورژن اے اور اسی ورژن میں بھی آیا ہوا ہے، تو اس کو یہاں پر دوبارہ بتانے کی ضرورت نہیں رہے گی۔ ویڈیو کے شروع میں آپ نے دیکھا ہوگا کولڈ ڈرنکس کی اثرات، تو یہ ہم بتا چکے ہیں یہ کویسچن۔ اور پھر سوال 36 میں پیراگراف سے سوالات کی گئی ہے، اور آخری لسننگ اور سپیکنگ کا ہوگا۔ تو چلتے ہیں ویورز جوابات کی جانب۔ تو باپ اور بیٹے کے درمیان ڈائلاگ یہی سی بار بار اسٹڈی کیجئے، اسی ویڈیو سے آپ تیار کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ کویسچن میں پیراگراف سے غلطیوں کو نکال کے یہاں پر درست لکھا گیا ہے۔ اور پھر یہ والا کویسچن سوال 35 تو ورژن اے میں ہم بتا چکے ہیں ایفیکٹس آف کولڈ ڈرنکس کے ہماری جسم پر کیا اثرات مرتب ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد ویڈیو پاس کر کے پیراگراف سے جو سوالات لی گئی تھی یہ رہی انہی تمام سوالات کے جوابات یہاں پر مینشن کی گئی ہے۔ اور آپ کا آخری جو سوال ہوگا ریڈنگ اور لسننگ کا ہوگا، تو یہاں پر ایک پروفیشن بتائی گئی ہے کہ آئی ہیلپ پیپل ان لیگل ایشو، آئی فائٹ کیسز فار ادر، میں دوسروں کے لیے کیسز لڑتا ہوں، مائی ورک از ان کورٹ، میں کورٹ میں کام کرتا ہوں، آئی ویئر بلیک کوٹ پہنتا ہوں، تو یہ ایک لائر ہے، ایک وکیل ہے۔ اور پھر تیسرا آئی لیو ان ولیج، آئی انجوائے نو ہالیڈے، یہ ایک فارمر ہے۔ اور چوتھا کیا ہے، اس کا نام ڈی سے شروع ہوتا ہے اور یہ کیا کرتا ہے، گاڑیاں چلاتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ڈرائیور ہے۔ یہاں پر ویورز یہ رہی پروفیشنز کے آنسر کیز۔ آخر میں سمپل کے طور پر ایک پیراگراف دیا جائے گا جس کی آپ نے اچھی طریقے سے ریڈنگ کرنی ہوگی۔ تو یہاں پر دوستو ورژن اے کے بعد ورژن بی کا پیپر بھی مکمل ہو گیا اسی ویڈیو میں۔ باقی دو ورژن سی اور ڈی کو بھی ہم اپلوڈ کر رہے ہیں۔ ہمارے چینل یو سی لرننگ ٹیپ کو اوپن کیجئے، وہاں ویڈیوز میں جا کر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور ویڈیو کی کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے کہ آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، کمنٹ ضرور کیجئے، مجھے انتظار رہے گا۔